नाज़रीन वेलकम बैक। हम इस पॉइंट से शुरू करते हैं। वक्फे से पहले बात यहां तक पहुंची थी कि जो हमारे साथ तुलबा यहां मौजूद हैं पिंडी इस्लामाबाद के कॉलेजेस के, ये क्या महसूस करते हैं कि क्या इन्हें ऐसी सेट ऑफ स्किल्स मिल रही हैं एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन से, ऐसा हुनर मिल रहा है जो इन्हें जॉब मार्केट में एक जॉब ढूंढने में या अपना कारोबार या अपना कुछ शुरू करने में मददगुजार हो सकता है? इस पर हम चंद कॉमेंट्स क्विकली लेते हैं। हशाम अहमद मेरा नाम है और इंजीनियरिंग का स्टूडेंट हूँ और आई एम राइटर, राइट फॉर फ्यू न्यूज़ पेपर्स एज वेल। मैं अपना एक्सपीरियंस एक ब्रीफ सा 30 सेकंड्स का शेयर करना चाहूँगा। HEC की बात हुई फाइनेंशियल क्राइसिस की, मेरे ख्याल से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम इस टाइम जो डिस्कनेक्ट है HEC और इंडस्ट्रीज़ में। आई नो प्लेंटी ऑफ स्टूडेंट्स इवन मेरे बैच में जिन्होंने बहुत इनोवेटिव प्रोजेक्ट्स वगैरह किए, बट दे ऑलवेज एंडेड अप इन द स्टोर हाउसेज ऑफ यूनिवर्सिटीज़। सिंस इस डिस्कनेक्ट की वजह से कोई भी चीज़ जो हमारे यूनिवर्सिटी हाउसेज में रिसर्च में प्रोड्यूस हो रही है वो ट्रांसलेट नहीं हो रही। एक कमेंट और ले लें यहाँ से प्लीज क्विकली। माय नेम इज सलमान अख्तर चौधरी, ग्रेजुएट फ्रॉम लीड्स मेट्रोपॉलिटन यूनिवर्सिटी UK। सो मैं आपके कमेंट देना ये चाहता हूँ कि पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को देखा जाए तो अगर प्रैक्टिकली जॉब लेने जाएं तो यहाँ कमीशन देने की बड़ी बात की जाती है। तो मेरे ख्याल में यूनिवर्सिटीज़ के अंदर कमीशन देने की भी एक ट्रेनिंग होनी चाहिए जो कि जॉब की अपॉर्चुनिटी क्रिएट कर सकें हम लोग, वरना जॉब नहीं मिल सकती इधर। इट्स इम्पॉसिबल टू गेट। बिल्कुल सर। अब जरा जी I'll just add on to this, instead of asking a question, क्योंकि हमारी डेमोक्रेसी भी इतनी उसकी एज नहीं है कि हम इतना बर्डन डेमोक्रेसी पे डाल सकें, बिकॉज वी हैव टू वर्क अलॉन्ग विद देम। हर चीज़ पे डाल दी तो नथिंग विल वर्क। आई जस्ट प्रपोज अ स्ट्रैटेजी। जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है इसमें बच्चे जो काम कर रहे हैं देर वर्किंग वेग, इंडस्ट्री जो काम कर रही है इट इज़ वर्किंग वेग। हमारी इंडस्ट्री इनकॉम्पिटेंट हो चुकी है बिकॉज कोई रिसर्च नहीं है, बच्चे के पास पैसा नहीं है कि अपने प्रोजेक्ट्स कर सकें। नाउ द की इज़ वी मर्ज देम लाइक जापान हैज़ डन कि जब लेजिस्लेशन करें तो अपने साथ इंडस्ट्रियलिस्ट को बिठाएं, उनका इंटरेस्ट हमें पता होगा तब हमें पता चलेगा ना कि बच्चों को एजुकेशन क्या देनी है। इंडस्ट्री में जो काम हो रहा है हमारे मिनिस्टर फॉर एजुकेशन को क्या पता कि इंडस्ट्री में क्या चाहिए। बिल्कुल सही। जब मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन काम करे इस पे, वी शुड मेक सेट इंडस्ट्रियलिस्ट अलॉन्ग विद द एजुकेशनिस्ट कि हमें क्या चाहिए। बिल्कुल सही। इंडस्ट्रियलिस्ट को एजुकेशन पॉलिसी का हिस्सा होना चाहिए, लेजिस्लेशन का हिस्सा होना चाहिए। क्यों, क्या कहेंगे आप? आई थिंक ही इज राइट। ये उस पैमाने पे नहीं हो रहा जिस पैमाने पे होना चाहिए, मगर ये हो जरूर रहा है। इसको मैसेज स्केल के होना चाहिए। जिस वक्त यहाँ पे पॉलिसीज बनती हैं तो उस वक्त गवर्नमेंट, आई एम नॉट रिप्रेजेंटिंग गवर्नमेंट बट लेट्स से मैं बता देता हूँ आपको कि होता किस तरीके से है। तो उस वक्त मुख्तलिफ गवर्नमेंट्स जो हैं, जो चैम्बर ऑफ कॉमर्स होते हैं मुख्तलिफ ज़िलों में, पाकिस्तान में 39 या 41 के करीब चैम्बर्स हैं जो डील करते हैं, तो उनको बुलाया जाता है, उनसे सजेशंस ली जाती हैं, उनके साथ बैठते हैं और उसके बाद फिर उसको इनकॉर्पोरेट किया जाता है वो जो भी पॉलिसी होती है। हमारे यहाँ इशू जो है बाद में उसकी इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन का है कि जो चीज़ें हमारे वर्किंग पेपर्स अगर आप देखेंगे, अगर आप पॉलिसीज़ देखेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे। हमारे जो वोकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं जिनका जिक्र किया, ये GTZ के साथ जर्मन दुनिया की एक बहुत बड़ी कंपनी। आपके कह रहे हैं कि इंडस्ट्री के साथ कोलैबोरेशन है पार्लियामेंट की लेजिस्लेशन के लिए कि इंडस्ट्री की ज़रूरियात क्या है, क्या पार्लियामेंट उस हिसाब से लेजिस्लेशन कर रही है? लेट मी टेल यू, जो हमारी स्टैंडिंग कमेटीज़ हैं और जो मिनिस्ट्री जिस वक्त मांगती है हमसे पैसे बजट के दौरान, तो वो चैम्बर ऑफ कॉमर्स की जो सजेशंस होती हैं उनको इनकॉर्पोरेट करके हमारे सामने लेके आते हैं, फिर हम उनको कमेटीज़ में डिस्कस करते हैं और मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा होता है कि वो चीज़ें लेजिस्लेशन का हिस्सा नहीं बन सकती हैं। वाई? बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे गवर्नमेंट इज़ द वन जिसके पास नंबर ज़्यादा हैं और लेजिस्लेशन वो अप्रूव होके आती है या वो बिल मंजूर होके आता है जो उनकी नज़र के मुताबिक होता है, लेकिन रिजल्ट नहीं निकलता। रिजल्ट जो है रिजल्ट ओरिएंटेड नहीं है। जी डॉक्टर साहब, अब जिन तमाम चीज़ों की हम बात कर रहे हैं जिसमें डेवलपमेंट भी है, एजुकेशन भी है, हेल्थ भी है, एम्प्लॉयमेंट भी है, डेवलपमेंट भी है, सारी चीज़ें हैं, उसमें आपके पास जो है वो 15 से 20% की पूरा। डॉक्टर साहब ये तो आई एम सॉरी, ये तो डिबेट बड़ी पुरानी है, पिछले 25-30 साल से हो रही है। हुकूमतों ने, सियासी जमातों ने, पार्लियामेंट ने अपनी प्रायोरिटीज को डिसाइड करना है। आपने नेशनल सिक्योरिटी को डिसाइड करना है। अगर आपके यहाँ 4-5-6 करोड़ लोग बगैर जॉब के हैं, उनके पास खाने को कुछ नहीं है, उनके पास हेल्थ नहीं है, उनको कुछ नहीं मिल सकता, तो आपकी नेशन सिक्योर नहीं है। अगर आपकी नेशन के पास पानी नहीं है, अगर उसके पास तालीम नहीं है, उसके पास हेल्थ के मसाइल नहीं है, तो वो सिक्योर नहीं है। आप ये तो आपकी प्रायोरिटीज तो आपने डिटरमाइन करनी है। ये बजट की डिस्ट्रीब्यूशन तो हमें पता है। मैं आपको यही अर्ज कर रहा हूं कि जितना, और दूसरी मैं आपको रियलिटी बताऊं, एक तो मैंने ये आपको बताई, दूसरी मैं आपको रियलिटी बताऊं कि पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली जो हमारे इदारे बनने चाहिए वो अब तक उस तरह बन नहीं सके, सिवाय एक फौज के। जो भी हालात रहे मैं उस पर नहीं जाता क्योंकि पॉलिटिकल डिबेट यहाँ पे के लिए नहीं हम आए हुए, लेकिन जितना कुछ पार्लियामेंट से आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं
اتنا زیادہ ابھی پارلیمنٹ میں جو ہے وہ جان نہیں ہے, سچی جو بات. میں تو کوئکلی چاہوں گا کہ پروفیسر عادل نجم جو ہیں, جو پبلک پروفیسر کے, آپ اس پہ کوئکلی کامنٹ کریں کہ جب پارلیمنٹ کر ہی نہیں سکتی, ایٹ لیسٹ ڈاکٹر صاحب آنسٹ ہیں, سچ بول رہے ہیں کہ ہم نہیں کر سکتے. بالکل ڈاکٹر صاحب نے بالکل صحیح ڈائگنوز کیا ہے, پارلیمنٹ میں دم نہیں ہے, دم نہیں ہے. لیکن آئی ڈونٹ سے میں سینکلی نہیں کہہ رہا, میں بالکل سینکلی نہیں کہہ رہا, بیکاز آئی تھنک آل تھری آف دیم ہیو سیڈ دی رائٹ تھنگ. بہت معذرت کے ساتھ سوالوں سے بھی, آئی تھنک سوال بھی غلط ہے اور جواب بھی غلط ہے. اور سوال اس لیے غلط ہیں کہ ہم سارے یہاں بیٹھ کے گورنمنٹ سے وہ چیز مانگ رہے ہیں جو وہ دے سکتے ہی نہیں. نہ صرف پاکستان میں نہیں دے سکتے, وہ امریکہ میں نہیں دے سکتے, وہ بلیک میں نہیں دے سکتے. آئی ایم سوری, لیکن نوکریاں سرکار نہیں بناتی, دنیا میں کہیں نہیں بناتی. employment is created by entrepreneurs. ہمیں سوال آپ کے میرے خیال میں اس لیے غلط ہے کہ سوال یہ نہیں ہے کہ ہمیں گورنمنٹ سے زیادہ چاہیے, سوال ہمیں یہ ہے کہ ہمیں گورنمنٹ سے کم چاہیے. گورنمنٹ نیڈس ٹو گیٹ آؤٹ آف دا وے. دا گورنمنٹ نیڈس ٹو میک لائف ایزی فار وہ جو صاحب کہہ رہے تھے نا کہ جی میں نے پروجیکٹ کیا اور وہ الماری میں پڑا گیا. گورنمنٹ نیڈس ٹو گیٹ آؤٹ آف دا وے تاکہ وہ بجائے الماری میں رکھنے کے اپنی کمپنی کھولے. وہ کمپنی 3 نوکریاں بنائے گی. یہ جو کروڑوں نوکریوں کی بات ہو رہی ہے یہ سرکار نہیں بنائے گی. اگر سرکار بنائے گی تو ایک اور PIA بنے گا, ایک اور ریلوے بنے گا. بالکل صحیح, بالکل صحیح. اچھا دیکھیں اسی ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں کہ کیا آپ لوگ اپنا کاروبار, اپنا بزنس, اپنا کام شروع کرنا چاہتے ہیں اور اس کے لیے آپ کو کس قسم کی سہولت کی ٹریننگ چاہیے؟ مہنور فرام وائٹ. سر میں ان کی اس بات پہ کہوں گی کہ یہ گورنمنٹ نہیں کریٹ کرتی, گورنمنٹ کا بیچ میں رول ہوتا ہے. ون آف دیم جسٹ پوائنٹڈ آؤٹ تو نہیں کیا تھا, انہوں نے کمپیئر کیا تھا ہمارے ایجوکیشن, ہمارے سسٹم کو امریکہ کے ساتھ. تو لیٹ می ٹیل یو, وہاں پہ آپ کو اپنی ایجوکیشن فائنینس کرنے کے لیے بھی اسکریچ سے لون ملتا ہے, اسٹوڈنٹ لون. میڈیکل کی جو پڑھائی ہے دنیا میں سب سے مہنگی کنسیڈر ہوتی ہے, اینڈ دے گیو یو منی ٹو فائنینس دیٹ. ایک ٹیکسی ڈرائیور کا بچہ بھی پڑھ سکتا ہے. وہ کین وی ڈو دیٹ؟ ہم جا سکتے ہیں پاکستان میں. اب ذرا جی السلام علیکم, آئی ایم عبداللہ نثار اینڈ آئی ایم اے اسٹوڈنٹ آف میموزما. تو پوائنٹ از کہ بات یہ ہے کہ آپ نے انٹرپرینورشپ کی بات تو کر لی, لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جو یہاں پہ ہماری سوسائٹی کے اندر سسٹم ہے کہ ہمارے پاس کیپٹل بھی آ جاتا ہے, ایک مڈل کلاس کے بندے کے پاس کسی حد تک کیپٹل آ جاتا ہے اسٹارٹ اپ بزنس, لیکن جو اس کو ہر نکڑ پہ جا کے جو ہے رشوت دینی پڑتی ہے سرکاری افسروں کو, اس کا ہمارے پاس کیا علاج ہے؟ سرکاری افسروں کو ہی نہیں, یہ پارلیمنٹیرینز کو بھی. اور یہاں پہ بھی دیکھیں تو میں نوٹ کر رہا ہوں کہ یہ یہاں پہ سارے اپنی سیاست چمکا رہے ہیں. آئی ایم ویری سوری ٹو سے, سیاست اپنی چمکا رہے ہیں, یہ اپنے اگلے الیکشن کی تیاری کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ یہ لوگ لوئل نہیں ہیں. آئی ایم ویری سوری ٹو سے. اور وی آر آن دا برنک آف ڈیزاسٹر. اگر ابھی ہم نے کوئی کام نہ کیا تو ڈیزاسٹر, انپریسیڈنٹڈ ڈیزاسٹر ول اکر. انپریسیڈنٹڈ, جی بالکل. دیکھیں یہاں پہ میں واپس آپ کی طرف آ رہا ہوں کہ وی آر ایٹ دا برنک آف دا ڈیزاسٹر. آپ لوگ اپنی سیاست چمکا رہے ہیں, کوئی ریل سولوشن نہیں دے رہے ہیں, اور آخر کار تو سرکار نے ایک ڈائریکشن. میں جو ایک چیز آپ لوگوں کے سامنے بیان کرنا چاہ رہی ہوں, 2-3 بڑی امپورٹنٹ چیزیں ہیں. ایک میں جو محسوس کر رہی ہوں وہ ہے کمیونیکیشن گیپ, جو کہ آپ کے بیچ میں اور جو ہماری آنے والی نسل کے بیچ میں اور ہمارے بیچ میں ہے. دوسری جو چیز میں محسوس کر رہی ہوں کہ آپ کو بہت سی چیزوں کے بارے میں, گورنمنٹ فنکشنز کے بارے میں, فنکشننگ کے بارے میں علم ہونا آپ کے لیے بہت ضروری ہے کہ کیسے کام کیا جا رہا ہے, کیسے کام ہوتا ہے. آپ مجھے بتائیے کہ جس ملک میں 35 سال امرانہ حکومتیں اور امرانہ ادوار ہوں, اس وقت میں اب جب میرا خیال یہی اب آپ میرے خیال میں یہاں پیشنس دیکھیے ایک سیکنڈ ذرا کائنڈلی ذرا تھوڑا سا دیکھیں. لیکن فرزانہ میں تھوڑا سا اس کو دیکھیں, میں اس پبلک سینٹیمنٹ کو تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں. یہ دیکھیں نا, روز ٹیلی ویژن پروگرامز میں بھی یہی بات ہوتی ہے. یہ کہنا کہ آمروں نے یہ کر دیا, یہ بات بڑی پرانی ہو گئی ہے. آپ کا کیا ویژن ہے؟ یہی تو پیشنس رکھنے کی بات ہے. میرے خیال میں پیشنس رکھنے کی بات ہے. ہماری نوجوان نسل میں ہم سے زیادہ صبر اور برداشت ہونی چاہیے. جو آپ روز ٹاک شوز میں جو دیکھتے ہیں, اگر آپ بھی وہی کرنا شروع کر دیں گے تو ان میں اور آپ میں پھر کوئی فرق نہیں رہے گا.
آپ اپنے میں اور دوسروں میں فرق رکھیے. جہاں تک تعلق ہے جہاں میرے خیال میں آپ کو سننا چاہیے, لیکن اگر یہ ہمیں جواب میں نہیں سنیں گے تو اور ہم ان کو نہیں سنیں گے تو مسئلے کا حل کیسے ہوگا؟ ہمیں ایک دوسرے کو سن کے برداشت کر کے اور مسائل کا حل نکالنا ہے نا, اسی لیے ہم بیٹھے ہیں. اور اگر میرے خیال میں ایک طرف سے بولتے رہیں گے اور دوسری طرف کے سنتے رہیں گے تو وہ تو چاہے میری طرف سے میں بولتی رہوں آپ سنتے رہیں کوئی فائدہ نہیں کسی کو, آپ بولتے رہیں میں سنتی رہوں کوئی فائدہ نہیں کسی کو. عمل کرنا ہے, آگے بڑھنا ہے, اور عمل کرنے کے لیے ہر کسی کو اپنا اپنا کردار ادا کرنا ہے. کیا آپ اپنے گلے, میں سمجھتی ہوں آپ خوش قسمت بچے ہیں جو یہاں بیٹھے ہیں جن کے والدین نے اس مقام پر آپ کو پہنچا دیا اور آپ کے پاس ریسورسز ہیں. آپ ان 60% کے بارے میں سوچئے جن کے پاس تعلیم کی سہولتیں نہیں ہیں, جن کے پہننے کے لیے پاؤں میں جوتا نہیں ہے اور جسم کے اوپر کپڑا نہیں ہے, ان کے لیے کیا کرنا ہے.